अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो गाइज़ ये अगला व्लॉग है और इसमें जो है अभी बारबेक्यू की सेटिंग चल रही है, जैसे कि आपने पिछले व्लॉग में देखा। तो अभी इसकी सेटिंग चल रही है, जैसे ये स्टार्ट होएगा फिर आपको ज़रूर दिखाएंगे कि यहाँ पे हम क्या बना रहे हैं और क्या कर रहे हैं। और ये भाई साहब जो है सारे मिलके जो है वो बना रहे हैं। शेख साहब हैं ये। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? खैरियत से? ठीक ठाक है। शेख साहब भी आ गए हैं और ये देखते हैं भाई क्या कर रहे हैं। शेफ साहब, मैं तो समझा शेख साहब। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, शेफ है ये। हाँ जी, हाँ। नहीं वो टोपा नहीं लगा हुआ ना शेफ वाला, इसलिए मैं पहचाना ही नहीं। कौन सी फुप्पो ने लगाई है? हाँ, ये फुप्पो आग ज़्यादा लगाती हैं। फुप्पो को यार बदनाम किया हुआ है लोगों ने यार, पता नहीं क्यों। अच्छी बात है ना? होता है कि हाँ, उम्र पे जा रहे हैं। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, मुबारक हो भाई, पेश की मुबारक हो आपको। गाइस ऐसी क्लास की ठंड हो रही है ना, क्या बताऊं मैं आपको। ये देखो, वहाँ से धुआं निकलने के बजाय यहाँ से मुंह से धुआं निकल रहा है। ओह, बस अभी ये आग लगने वाली है, फिर आपको दिखाते हैं। टॉक स्टार हैं ये, और ये जो है पुप्पो का काम कर रहे हैं, आग लगा रहे हैं। भाई मुझे तो बहुत टाइट ठंड लग रही है, मैं इसलिए जो है अभी वापस जो है वो डेरे पे जा रहा हूँ अंदर। और ये माहौल है बकाया यहाँ का। बैठे में दोनों जवान, हाथ ऐसे हो गए यक ठंडे, बिल्कुल ठंडे हो रहे हैं हाथ। राणा भाई हवा निकल गई, मैं अंदर आ रहा हूँ, आप बाहर जा रहे हो। भाई हाथ हाथ तो पकड़ो मेरे। ओए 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 ओए, ओहो वीआईपी ठंडे हो रही भाई। ओह हाँ, क्या हो क्या हो। अच्छा अच्छा अच्छा, बारबेक्यू बनाओगे आप? चलो फिर चलो। नहीं नहीं, अभी तो आग लगी भी नहीं है, अभी कोयले नहीं जले, अभी कोयले नहीं जले। अभी कोयले जलेंगे तो फिर जाऊंगा मैं दोबारा, बच्चे मुझे बुलाएंगे। वॉक वॉक करने निकले हैं अभी। हाँ, राणा भाई का पेट भी बहुत निकल गया ना, इस वजह से वॉक कर रहे हैं राणा भाई। ओह कैसे नहीं होंगे भाई, अभी तो जो है वो आग भी नहीं लगी है। चलें भाई लड़कों के पास, देखें चल के क्या मामलात हैं, कहाँ तक पहुँचे मामलात, क्या तैयारी पहुँची। अच्छा जी, लो जी चेक करो माशाल्लाह, ऐ भी चेक करो भाई, क्या बात है क्या बात है जी। ये लो जी चेक करो माशाल्लाह, ये हैं शेफ। अस्सलाम वालेकुम, आप पहुंच गए हैं माशाल्लाह, मैंने तो देखा ही नहीं, चादर में छुप के बैठे हैं आप लोग हैं। मैं ज़रा देखूं मामलात कहाँ तक पहुँचे। माशाल्लाह जी, खाना लग गया है राणा साहब, ओके हो गया है तो। ओके हो गया? हाँ आ जाओ भाई आ जाओ। ओरे होए माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी क्या बात है। ये भी देख लो, हाँ दिखाओ दिखाओ ना। माशाल्लाह माशाल्लाह, ओह कमाल कर दिया भाई। तो जी गाना गाते हैं पहले, फिर गाते हैं गाना। चम्मच की तरह सालन तो यही भाई। खाना वगैरह खा लिया हमने, खाना खा के फारिग हो गए, बैठ गए। अब इंजॉय चल रहा है, म्यूज़िक चल रहा है। राणा भाई म्यूज़िक इंजॉय कर रहे हैं इस वक्त, ये देखें आप। वाह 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 वाह, क्या बात है। पठान कहाँ चला गया? रूम में गया मेरे ख्याल, है ना। गाइस वीआईपी ठंड हो गई है, वीआईपी ठंड। ओहो
اوز دیکھیں آپ کیسی گن رہی ہے. لو جی وی آئی پی دھن چھائی ہوئی ہے. بھائی کھاپا شاپا چل رہا ہے یا فارغ کر دیا کھا پی کے؟ ماشاء اللہ زبردست بہترین. سارے بھائی بیٹھے ہوئے ہمارے, اور یہ بھائی کے بارے میں میں نے سنا بڑے مشہور بھائی ہیں. گینگسٹر رہے اپنی. بتاؤ کچھ اپنے بارے میں بھائی. آپ کے کس جگہ پہ گولی ہے بتاؤ بھائی. گولی پھنسی ہوئی ہے ابھی بھی ہے, بتاؤ یار صحیح بات. محمود ایک گولی دو گولی تو یعنی کہ 3 ہو گئی اب. بھائی ایک تو نہیں ہوئی 3 ہو گئی. پھر کیا نام ہے آپ کا؟ محمود گولی. محمود عرف مودا بھٹی. محمود عرف مودا بھٹی. ہاں جی. او یار اتنا لمبا نام رکھ دیا یار, کیا کر رہے ہیں یار. جانی پہچانی شخصیت. مانگا منڈی کی جانی پہچانی شخصیت. ماشاء اللہ بھائی جی ماشاء اللہ. اللہ آپ کو خوش رکھے, آباد رکھے. یہ اور شیف صاحب کا چھوٹا بھائی ہے. اچھا ماشاء اللہ. یہ ماشاء اللہ سے جو ہے رانا بھائی کی بیٹی ہیں گڑیا. ہیلو, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اسکول جاتی ہیں؟ کون سی کلاس میں؟ اچھا. اور سپارہ پڑھ دیں بھائی, سپارہ پڑھنے بھی جایا کرو ہے بھائی. سپارہ پڑھنے بھی تو جانا چاہیے تھا. جائیں گی؟ خوش رہو آباد رہو. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, چائے بھی جو ہے وہ ہماری صحیح ہے, گرم ہے بھائی. باہر بہت ٹھنڈ ہے اور فوگ اتنی ہے کہ بس کچھ نظر نہیں آ رہا, ورنہ پروگرام ہمارا یہ تھا کہ ابھی ہم کھانا وغیرہ کھاتے اور کھا کے جو ہے باہر نکلتے, لیکن فوگ اتنی ہے کہ باہر جانے کا بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا ہے. تو لہٰذا ہم اپنے روم میں بیٹھ کر انجوائے کر رہے ہیں. کوئی اپنا موبائل چلا رہا ہے اور کوئی گانے سن رہا ہے, اور میں ابھی ولاگ ایڈٹ کر رہا تھا تو اتنے میں چائے آ گئی. تو میں نے بولا چائے کے مزے لیے جائیں گرم گرم, اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے. تو بہرحال لاہور میں بہت بے انتہا کی ٹھنڈ ہے. یعنی اگر 10 سے 15 منٹ باہر کھڑے ہو جاؤ نا تو آپ پورے یخ ہو کے آتے ہو, اور ہاتھ ایسے ہو جاتے ہیں سن, اور دھواں تو ایسا نکل رہا ہے جیسے میں سگریٹ پی رہا ہوں. ہاں, اور یہ دیکھیں آپ ماحول, یہ روم کا ماحول ہے, ٹھیک ہے. اور یہ اوپر اے سی ہے, وہ بھی ہیٹر چلا رہا ہے بھائی, اے سی میں بھی ہیٹر چل رہا ہے. اور یہ صورتحال ہے دیکھو. ہے بڑھان بھائی, بتاؤ, آپ بتاؤ کچھ. بالکل بھائی ایسی صورتحال ہے. میں تو روم میں بھی یہ جیکٹ, اندر بھی جیکٹ. ہاں میں بھی دیکھو جیکٹ ویکٹ سب پہنا ہوں بھائی. بالکل بھی جو ہے باہر جانے والا سسٹم نہیں ہے. ہم کراچی والے لوگ ہیں, ہمیں برداشت نہیں ہے. رانا بھائی دیکھو وہ کاغذ جیسی جیکٹ پہن کے گھوم رہے ہیں یار باہر, اور ہم دیکھو یار اتنی موٹی موٹی جیکٹیں پہن کے بیٹھے ہوئے. رانا بھائی کو ٹھنڈی نہیں لگ رہی.